डॉक्टर शहजाद बहुत खूबरू और हर दिल अजीज थे। खानदान की कई लड़कियों के आइडियल थे। रिश्तेदारों में हर घराना इनको दामाद बनाने का आरजू था, लेकिन उन्होंने अम्मा से कह दिया कि वो शादी करेंगे तो खानदान से बाहर, अपने रिश्तेदारों में ना करेंगे। माँ बेटे की ख्वाहिश का एहतराम करने पर मजबूर थी, क्योंकि शहजाद ने एक कामयाब डॉक्टर बनने के लिए काफी मेहनत की थी। माँ ने कहा कि अगर तुमको कोई लड़की पसंद है तो बता दो, वहाँ रिश्ता करा देती हूँ, लेकिन शर्त यह है कि लड़की का खानदान अच्छा होना चाहिए। किसी ऐसे वैसे घराने की लड़की को बहू ना बनाऊंगी और ना घर में लाऊंगी। यह शर्त शहजाद के लिए कड़ी थी, क्योंकि इसे दौरान मुलाजमत एक ऐसी लड़की बा गई थी जो इसके मातहत थी और नर्स थी। नर्स होना कोई बुरी बात नहीं, लेकिन शर्त खानदान के अच्छा होने की थी, नर्स होने की नहीं। समीना महज नर्स होती तो कोई बात ना थी, लेकिन वो एक ऐसे घराने से ताल्लुक रखती थी जिसकी अकदार मशकूक थी। बेशक वो खुद पारसा नजर आती थी, लेकिन इसकी बहनें और खालाएं बेहद आजाद ख्याल थी। वो नित नए फैशन करती, बॉयफ्रेंड्स के साथ घूमने फिरने, शॉपिंग करने और तोहफे लेने को मामूली की बात समझती थी। डॉक्टर के बहुत इसरार पर माँ समीना के घर इसके घर वालों की देख परख को चली गई, मगर वहां जाकर नाक सकेड़ कर मुंह बना लिया। घर क्या था, एक अजायब बहाना था। औरतों में सलीके और तमीज का फुकदान था। खुद तो उजले लिबासों में, मगर घर की ईंट से ईंट बजा रखी थी। इसे घर नहीं गरवा कहना चाहिए था। समीना की 3 बहनें और 2 खालाएं थी, जो भांजियों की तकरीबन हम उम्र लगती थी, और वो इन लड़कियों से ज्यादा शोह और अल्लड़ नजर आ रही थी कि जिनको वो अपनी भांजियां कहती थी। उन्हें फैशन की सूझबूझ तो खूब थी, मगर मेजबानी के आदाब और घरदारी की बिल्कुल समझ ना थी। समीना की माँ मर चुकी थी, बाप बूढ़ा और बीमार था, भाई कोई ना था। इस वजह से ये लड़कियां बहुत तेज हो गई थी। इन सब में सिर्फ समीना ही कुछ ढंग की थी, मगर इसके दुरुस्त नजर आने से क्या होता है कि जब लड़की का रिश्ता लिया जाता है, पहले इसके घर बार का रंग ढंग, रख रखाव और तौर तरीका देखा जाता है, और ये सारी खूबियां घर के मकीनों में नहीं थी। तभी शहजाद की अम्मी 15 मिनट इनके घर बैठ कर जाने को उठ खड़ी हुई। घर आकर अपने लाडले बेटे को खूब लताड़ा कि तुमने क्या खूब लड़की पसंद की है। अरे कम अकल, सिर्फ लड़की तनहा तो ससुराल नहीं आती, हमरा अपने कुंबे की अदातो अतवार भी लाती है। रंग ढंग जो इसके घर वालों के होते हैं, इसके लहू में बचपन से रचे बसे होते हैं। समीना भी अकेली ना आएगी, वो अपना खानदानी पसे मंजर साथ लाएगी। याद रखो, शादी ऐसी औरत से करना जिसमें सलीका हो, जिसके कुंबे के अतवार रचे हों, खास तौर पर औरतों के, क्योंकि हमारी नस्ल ने इसकी गोद में परवरिश पानी है। अच्छे खानदान की लड़की अच्छी इक़्तिदार में पली बड़ी होती है, नए घर आकर इस घराने की आबरू बनती है, और अपने सब्र और तौर तरीकों से वो इस घर की किस्मत बदल देती है। जज्बात में आकर ऐसा कुछ ना करो कि फिर पछताना पड़े। उन्होंने तो एक ना और 100 सुख के मकूले पर अमल कर दिया, मगर शहजाद का दिल जो समीना के हुस्न में अटका था बुझ गया। माँ की तकरीर का इसने थोड़ा सा असर जरूर लिया कि जो कुछ इश्क की कवर बीनी के सबब इसकी नजरों से ओझल था, माँ ने बारीक बीनी से देखकर इसे समझा दिया था। अब अगर आंखों देखी मक्खी निगलना चाहते हो तो कोई क्या करे। खुदा की कुदरत के इन्हीं दिनों मेरी वालदा को किसी तकरीब में शहजाद और इसके घर वालों ने देखा। वो पहली ही नजर में इन लोगों को भा गई। शहजाद की अम्मा ने तो डंके की चोट पर कह दिया कि मैंने लड़की शहजाद के लिए पसंद कर ली है, और अब मैं इसकी शादी फरजाना से कर रही हूँ। अगर शहजाद ना माना तो कसम खाई कि जहर फांक कर मर जाऊंगी, क्योंकि ऐसी लड़की फिर चिराग लेकर ढूंढने से ना मिलेगी। शहजाद के लिए ये बड़ा इम्तिहान था। माँ बाप बहनों सभी ने मजबूर कर दिया कि शादी फरजाना से करोगे, वरना हम सब से तुम्हारा रिश्ता नाता खत्म। बिलाहर उन्होंने मारे बांधे वालदैन की खुशी की खातर फरजाना यानी कि मेरी अम्मी से शादी कर ली, मगर समीना की मोहब्बत दिल से ना गई। शादी की पहली रात ही दुल्हन से समीना और अपनी मोहब्बत का किस्सा लेकर बैठ गए। बेचारी दुल्हन के दिल पर सांप लूट गया, मगर सब्रो बर्दाश्त का मुजाहरा करते हुए कुछ न बोली। बोली भी तो इतना काम क्यों करते हो, जब जी चाहे अपनी महबूबा से दूसरा ब्याह कर लेना, अपनी खुशी पूरी कर लेना, मुझे कोई एतराज ना होगा। इंसान को जिंदगी एक बार मिलती है, दिली खुशियां मिल रही हों तो इनको ठुकराना नहीं चाहिए, वरना जिंदगी घुटन में गुजरती है, और घुटन में गुजरती जिंदगी को जिंदगी नहीं कहते। फरजाना ने अगले रोज भी अपने परेशान शोहर को इन अल्फाज में तसल्ली दी। दुल्हा मियाँ की बांछें खुल गई कि दूसरी शादी का इज़्न पहली रात ही मिल गया था।
والدین کی خوشی تو پوری کر دی تھی، اب اپنی خوشی پوری کرنا باقی تھا۔ یہ اس نرس کے پیچھے پھرنے لگے، اپنی خوشیوں کے نشے میں یہ بھی بھول گئے کہ اس بیچاری عورت کے بھی کچھ جذبات ہوں گے جس کو بیوی بنا کر لائے تھے۔ جلد ہی شہزاد صاحب نے من مانی کرنی شروع کر دی، بیوی کو ہر وقت نظر انداز کر کے محبوبہ کے چکروں میں پڑ گئے۔ میری ماں صابر عورت تھی، بہت برداشت کیا مگر وہ باز نہ آئے اور نہ ہی میری والدہ کی کسی قربانی کا احساس کیا۔ وہ مشکور بھی نہ ہوتے بلکہ زیادتیوں پر اتر آتے۔ اسی دور میں جب امی جان دکھی اور تنہا ہو گئی تھی، اللہ نے ان کے دل بہلانے کا انتظام کر دیا اور میں پیدا ہو گئی۔ فرزانہ بی بی نے مجھ ننھی جان سے دل لگا لیا اور تن من دھن سے میری پرورش کرنے لگی۔ ڈاکٹر صاحب کو اور کھل کر کھیلنے کا موقع مل گیا۔ وہ رات کو سمینہ کو اپنے بیڈ روم میں لانے لگے۔ گھر والوں سے چوری چھپے بیوی سے کہتے، تم ذرا دوسرے کمرے میں چلی جاؤ، میری مہمان خاص آ رہی ہے، میں نے دوسری شادی کر لی ہے، تم ہی نے تو کہا تھا کہ زندگی انسان کو ایک بار ملتی ہے اور اپنی خوشیوں کو یوں ہی گنوا دینا بے وقوفی ہے۔ لیکن میرے گھر والوں کو پتہ نہ چلے، میرے راز کا پردہ رکھنا، کیونکہ اچھی بیوی ہی سچا ساتھی، مہربان دوست اور ہمراز ہوتی ہے۔ میری ماں نے لب سی لیے شوہر کی خوشنودی کے لیے، جیسا وہ کہتے ویسا کرتی، لیکن میں تو نہ سمجھ بچی تھی۔ جب دوسرے کمرے میں ماں ساتھ لے جا کر لٹاتی، جھولے کے بغیر نہ سوتی، سوئی ہوئی اٹھ جاتی اور رونے لگتی۔ تب ایک دن میری دادی اپنے کمرے سے نکل کر یہ معلوم کرنے چلی آئی کہ میں رات کو روتی کیوں ہوں۔ یہ دیکھ کر ان کو بڑی حیرت ہوئی کہ امی میرے ہمراہ دوسرے کمرے میں تھی اور ابو دوسرے کمرے میں۔ وہ پوچھنے لگی، بہو تم اس کمرے میں کیوں ہو؟ ادھر تو کھڑکی میں جالی بھی نہیں ہے، مچھر آ جاتے ہیں، تبھی بچی روتی ہے، اپنے بیڈ روم میں اسے لے جاؤ۔ یہ رات کو اٹھ جاتی ہے، روتی ہے تو شہزاد کو نیند نہیں آتی، ان کی بھی آنکھ کھل جاتی ہے۔ امی نے جواز دیا، اسے چاہیے کہ وہ اس کمرے میں آ کر سو جایا کرے، پنکھا فل کر کے سو سکتا ہے مگر بچی تو تیز ہوا میں نہیں سو سکتی۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کو دوسری جگہ نیند نہیں آتی۔ واہ، یہ کیا بات ہوئی، ننھی بچی مچھروں کے کاٹنے سے بیمار پڑ جائے گی۔ یہ کہہ کر وہ بیڈ روم میں جانے لگی تو دروازہ اندر سے بند ملا۔ یہ دروازہ بجانے لگی کہ اٹھو بیٹا، بچی کو تکلیف نہ دو، تم ہی ادھر سو جاؤ، اس کو جھولے میں سونے دو۔ وہ کیسے دروازہ کھولتے سوتے بن گئے، مگر اماں بھی بہت ضدی تھی، انہیں شک ہو گیا۔ رات بھر جاگتی رہی۔ صبح 4 بجے سے چند منٹ قبل بیٹے نے گاڑی نکالی اور سمینہ کو گاڑی میں بٹھا کر گھر سے نکلے۔ تبھی بڑی اماں اپنے کمرے کی بالکونی سے دیکھ رہی تھی۔ بس پھر کیا تھا، انہوں نے خوب ہنگامہ کیا۔ شہزاد یہ سمجھے کہ بیوی نے اماں سے چگلی کی ہے، تبھی انہوں نے تاک لگائی اور بالکونی سے جھانکا ہے۔ وہ تو صبح سویرے اسپتال ڈیوٹی پر جایا ہی کرتے تھے اور یہ روز کا معمول تھا۔ آج اماں کو ایسی تاک جھانک کی کیا ضرورت آ پڑی تھی؟ بس انہوں نے میری ماں پر الزام لگا دیا اور ان سے خوب جھگڑا کیا کہ تم نے کچھ خبر کی ہے۔ یوں بات بڑھ گئی، امی روٹھ کر میکے آ گئی اور ابو کی قسمت سے بلی کے باگو چھینکا ٹوٹا۔ انہوں نے میری ماں کو منا کر گھر لے آنے کی بجائے طلاق دے دی، کیونکہ وہ سمینہ سے واقعی شادی کر چکے تھے اور اپنے دل کی خوشی پوری کرنے کے در پہ تھے۔ میری ماں نے ان سے دل کی خوشی پوری کرنے کو ضرور کہا تھا، مگر یہ ہرگز نہ کہا تھا کہ مجھے طلاق دے دو۔ طلاق ابو نے میری ماں کو سمینہ کی خوشی کے لیے دی تھی اور یہ انہوں نے بڑا ظلم ڈھایا تھا۔ میں اتنی چھوٹی تھی، اس وقت ماں کے بغیر نہ رہ سکتی تھی، لہٰذا مجھے بھی انہوں نے ہمیشہ کے لیے میری ماں کو سونپ دیا۔ سمینہ کے بارے میں دادی نے صحیح اندازہ لگایا تھا۔ سچ ہے جو بزرگ دیکھ سکتے ہیں، کم عمر اور نا تجربہ کار نوجوان ان چیزوں کا ادراک نہیں کر سکتے۔ سمینہ نے آتے ہی ایسے لچن دکھائے کہ سب گھر والوں کو بھی مار ڈال دیا۔ ہر ذہن کا سکون لٹ گیا۔ تنگ آ کر دادا صاحب نے ڈاکٹر بیٹے کو گھر سے باہر کر دیا کہ تم ہمارے نہیں رہے تو ہم بھی تمہارے نہیں ہیں، خود کما رہے ہو لہٰذا خود کھاؤ اور ہم سے دور رہو۔ اس سارے قصے میں اپنی ماں کے بعد سب سے مظلوم میں تھی۔ اس امر کا سبھی کو اندازہ تھا، لہٰذا ننیالی مجھ سے پیار کرتے تھے۔ میرے پاس سب کچھ تھا، والد کا پیار نہ تھا۔ امی جان کو اندازہ تھا کہ مانو جب بڑی ہوگی ضرور پوچھے گی کہ سب بچوں کے ابو ہوتے ہیں مگر میرے ابو کیوں مجھ سے دور ہیں، وہ کون ہیں اور کہاں ہوتے ہیں۔ میرے لیے تو میری ماں ہی سب کچھ تھی۔ امی نے بھی مجھ کو ہی حاصل زندگی سمجھ لیا، لیکن نانا نانی کو علم تھا کہ نوجوان عورت کے لیے اس دنیا میں اکیلے رہنا اس معاشرے میں آسان نہیں ہے۔ انہوں نے امی کی دوسری شادی کا فیصلہ کر لیا، حالانکہ امی یہ نہ چاہتی تھی، مگر بوڑھے والدین نے واسطہ دے کر ان کو مجبور کر دیا۔ ان دنوں میں 4 برس کی تھی جب امی کی دوسری شادی ہوئی۔ گھر میں فنکشن تھا اور میں بہت خوش تھی۔ نہ سمجھ تھی، اندازہ نہ تھا کہ یہ فنکشن نہیں بلکہ ماں کی دوسری شادی ہو رہی ہے۔
और वो मुझसे कोसों दूर जा रही है। मैं जब फंक्शन के बाद माँ के कमरे में आई, देखा कि माँ नहीं है। नाना नानी से पूछा कि मामा कहाँ हैं, क्योंकि सारा वक्त नानी ने ही संभाला था। उन्होंने समझाया कि वो कहीं गई हैं और आज रात नानी अम्मा के साथ सोना है। मैं बहुत रोई क्योंकि माँ के बगैर सोने के लिए ये मेरी पहली रात थी। माँ के खानदान के सारे लोगों को मुझसे हमदर्दी थी। माँ के ये करीबी रिश्तेदार अपने बच्चों के लिए इतना कुछ नहीं करते थे जितना कि मेरे लिए करते थे, खास तौर पर मामू। इस रात मेरे मामू से तो मेरी हालत देखी ना गई। वो रात को काफी देर तक मेरे पास रहकर मुझे बहलाते रहे, यहाँ तक कि मैं इनके बाजुओं पर सर रखकर सो गई। अब ये होता कि रात होते ही माँ को याद करके रोने लगती, तब मामू आकर मेरे साथ लेट जाते, अपने बाजुओं का तकिया बनाकर लोरी सुनाते और मैं सो जाती। रोज के इस मामूल से ममानी तंग आ गई, इनको गुस्सा आने लगा। मामू का घर पास ही था। इस मसले का हल उन्होंने ये निकाला कि मुझे घर ले आए ताकि इनके बच्चों के साथ खेलूं और रात को भी वो मुझे रोज सुला दिया करें। ममानी से ये भी 2 दिन बर्दाश्त ना हुआ। वो झगड़ने लगी कि मैं अपने बच्चों के अलावा किसी और की जिम्मेदारी क्यों लूं। फिर मानो कि माँ ने अपने पहले शोहर से तलाक लेकर हम पर कौन सा एहसान किया है जो हम इसकी बेटी को पालें। अम्मी को तो मैं बहुत याद आती थी। उन्होंने एक रोज फोन पर ममानी से इल्तिजा की कि अम्मा के घर मानो अकेली हो जाती है तो घबराती है, आपके बच्चों में खेलने से बहल जाती है। इस पर रहम करो और अपने घर रखो, इसका ख्याल भी करो। दूर हूँ, आ भी नहीं सकती। ममानी किसी तरह मान तो गई, मगर जब मैं जरा सियानी हो गई तो इनको फिर से खिलने लगी। कहती थी कि ये मेरे बच्चों से मुकाबले लगाती है और लड़ती भी है, बेहतर है इसे बच्चों के हॉस्टल में भेज दो। मामू अड़ गए कि ऐसा नहीं होगा, ये माँ बाप के बगैर रह गई है, इसे प्यार की जरूरत है, मैं इसे कतई हॉस्टल में ना डालूंगा। जब बात बढ़ने लगी तो मामू ने अपना तबादला दूसरे शहर करा लिया और बीवी से बहाना किया कि वहाँ मुझे मकान नहीं मिल रहा, लिहाजा तुम इधर ही रहो, यहाँ बच्चे भी पढ़ रहे हैं। उन्होंने इस्लामाबाद में मकान लिया और नाना नानी को बुला लिया। यूं मैं इनके और मामू के साथ रहने लगी। कुछ अरसा तक तो ममानी को पता न चला। एक रोज किसी तरह इनको मालूम हो गया, जब उन्होंने शोहर से संगीन झगड़ा किया और ये कहकर घर से चली गई कि आपने जीवन साथी पाने के लिए शादी की थी या अपनी बांजी पलवाने के लिए। मामू ने इनको भी बच्चों समेत अपने पास इस्लामाबाद बिलवा लिया। लेकिन अब मैं ममानी को हार की तरह खटकने लगी। उन्होंने मुझे बड़ी जहनी अजियत पहुंचाई और खूब बदले लिए। मामू के दफ्तर जाने के बाद बहुत बुरा रवैया रखती। नाना नानी वापस लाहौर चले गए थे और अब मैं सारा दिन इनके रहमो करम पर होती थी। ममानी ने इस कदर जहनी टॉर्चर किया कि मैं जहनी मरीज हो गई। बैठे बैठे डर जाती, चीख मारकर रोने लगती और जर्जरियां लेती। जूं जूं दिन गुजरते जाते मेरी हालत खराब होती जाती थी। नानी बूढ़ी थी, वो मुझे संभाल ना सकती थी। अम्मी दुबई में थी, वो भी नहीं आ सकती थी। एक रोज मामू और नाना डॉक्टर के पास ले गए। उन्होंने कहा कि इस बच्ची को बहुत प्यार और तवज्जो की जरूरत है, ये हरासा और खौफ ज़्यादा है, अगर अभी तवज्जो ना दी तो पता नहीं कि जहनी तवाज़ुन खो दे। मामू लाहौर जाकर नानी को ले आए और फिर सब लोग मुझ पर तवज्जो देने लगे। खुदा की कुदरत के मामू को कंपनी वालों ने दुबई भेज दिया। वो मुझे भी साथ ले गए ताकि वक्तन फवक्तन अपनी माँ से मिलती रहूंगी। अम्मी की शादी को 5 बरस बीत गए थे। इनकी याद और मोहब्बत तो दिल में मौजूद थी, लेकिन मिलना ना चाहती थी। जब मिलती दिल के गाँव हरे हो जाते। सोचती कि उन्होंने तो फिर बिछड़ना है, ये चंद घड़ियों का आर्जी मिलाप है। फिर वही बिछड़ने का दुख और वही तन्हाई। मैं माँ को देखकर छुप जाती और ओपरी ओपरी से वो मुझे लगती। प्यार करती तो और दूर हटती, गले से लगाती तो दम उलझता। अपना दुख सुख मामू और नानी से तो कहती थी, लेकिन अम्मी से ना कहती, जैसे कि इनसे मेरा रिश्ता टूट गया था। माँ ने भी महसूस किया कि जब वो मिलने आती हैं मैं इधर उधर छुपने लगती हूँ और मेरे चेहरे पर खुशी की बजाय महरूमियों के साये गहरे हो जाते हैं। तब वो बोली, इसको रोज बिछड़ने का दुख देने से बस एक बार की जुदाई ठीक है। मेरी बच्ची मुझसे मिलकर खुश नहीं होती, शायद कि वो अंदर से नाराज है और ऊपर से मजबूर होकर मिलती है। तभी इसकी आंखों में शिकायत की बजाय अजनबियत डर आती है। बेहतर है कि इसको बार बार डिस्टर्ब ना करें। जब ये कुछ और समझदार हो जाएगी और मेरी मजबूरियां जान लेगी, फिर मिलेगी तो ऐसी अजियतनाक कैफियत से इसे नहीं गुजरना पड़ेगा, बल्कि ये माँ से मिलकर सुकून महसूस करेगी। मामू तो दुबई साल भर के लिए आए थे। जब माहदे और वीजे की मियाद खत्म हो गई, वापस वतन आ गए और मैं भी इनके हमरा आ गई। ममानी को यह दुख था कि मामू मुझे साथ क्यों ले गए थे। वो मुझको पुरसुकून देखकर न जाने क्यों बेसुकून हो जाती थी। बात बात पर शोहर को मेरे और अम्मी के बारे में ताने दिया करती
کہتی جب یہ نہیں ہوتی ہمارا گھر کتنا خوشیوں بھرا ہوتا ہے، یہ آ جاتی ہے تو گھر قبرستان جیسا ہو جاتا ہے۔ میرے بچوں کو تو سانپ سونگھ جاتا ہے جب وہ دیکھتے ہیں کہ ان کا باپ بانجی کے چونچلے اٹھاتے نہیں تھکتا۔ مجھے پتا تھا کہ ممانی مجھ سے حسد اور نفرت کرتی ہیں، اور وہی بیج انہوں نے میرے معصوم کزنوں کے دلوں میں بو دیا تھا کہ مانو قابل نفرت ہے اور تم اس سے دور رہو۔ نانی نانا مجبور تھے، وہ بوڑھے تھے اور سمجھتے تھے اگر انہوں نے نواسی کی طرفداری کی تو یہ عورت حسد میں آ کر اور زیادہ ستم ڈھائے گی۔ وہ بیچارے بھیگی آنکھوں سے دیکھتے اور چپ سادھ لیتے۔ ہر آئی گئی عورت سے کہتی کہ مانو تو پاگل ہے، اپنی ماں کی دوسری شادی کے دن کیسے ناچ رہی تھی، میں خوبصورت تھی، ننیال کے خاندان والے مجھ سے ہمدردی رکھتے تھے، میرے لیے رشتوں کی کمی نہ تھی، لیکن ممانی ہر کسی سے کہتی یہ ذہنی مریض ہے، دیکھو ڈاکٹر نے دوائیاں دی ہے، مگر باقاعدگی سے کھاتی نہیں ہے تو پھر کیسے ٹھیک ہوگی، اسے دورے ہی پڑیں گے نا۔ ان کی باتوں پر ہر کوئی کان دھرنے لگا اور پھر سب لوگ مجھے عجیب نظروں سے دیکھنے لگے۔ اب تو ہر کوئی میرا رشتہ لینے کو بھی تیار نہ تھا، ہر کسی کو فکر تھی کہ کہیں مانو اپنی ماں کی کہانی کو نہ دہرائے، جبکہ ماموں میرے لیے اعلیٰ رشتے ڈھونڈتے رہتے تھے، جس پر ممانی بولتی کہ پرائی اولاد کے لیے اتنا سب کچھ اور اپنی بچیوں کا کوئی خیال نہیں۔ اسی دوران ماموں کی کوششوں سے میرے لیے ایک خوشحال بزنس مین کا رشتہ آ گیا۔ جب میں نے لڑکا دیکھا میرے من کو اچھا لگا، خوش تھی کہ اتنا اچھا رشتہ آیا ہے اور اب میں ممانی کے عذاب سے نجات حاصل کر لوں گی۔ لڑکے نے بھی مجھے دیکھا اور ہاں کہہ دی۔ اب ماموں چاہتے تھے کہ میرے ذہنی مریض ہونے کی بات شاہد کو کوئی نہ کہہ دے، مبادا وہ بدگمانی کا شکار نہ ہو جائے۔ ممانی شاہد کو دیکھ کر حسد سے مری جاتی تھی کیونکہ وہ بہت خوبصورت، تعلیم یافتہ، دولت مند اور خوش اخلاق تھا، اس میں کچھ کمی نہ تھی۔ وہ چاہتی تھی کسی طرح شاہد سے ان کی لڑکی کی شادی ہو جائے جو مجھ سے 2 سال بڑی تھی۔ ماموں کا بیوی نے جینا حرام کر دیا کہ جتنا اچھا لڑکا مانو کے لیے ڈھونڈا ہے بیٹی کے لیے بھی ڈھونڈو۔ اس بات پر روز روز لڑائی ہوتی، بلاخر ممانی سے رہا نہ گیا، شاہد کی والدہ کے کانوں میں یہ بات ڈال دی کہ لڑکی ذہنی مریضہ ہے، اور ہم نے باقاعدہ ایک ذہنی امراض کے ماہر سے اس بچی کا کچھ عرصہ تک علاج بھی کرایا ہے۔ آخرکار وہ اس عورت کو شبہ میں مبتلا کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ شاہد کی والدہ نے اپنے طور پر معلومات اکٹھی کی، محلے والوں نے بتا دیا کہ مانو کی ماں کو اس کے خاوند نے اس وقت طلاق دے دی تھی جب مانو ابھی صرف 8 ماہ کی تھی، پھر اس کے والدین نے دوسری شادی کرا دی اور بچی کو ننیال والوں نے پالا۔ طلاق کی وجہ اس نے ممانی سے دریافت کی، یہ موقع وہ کیوں ہاتھ سے گنواتی۔ من کڑت کہانی سنا دی کہ فرزانہ سے جوانی میں ایسی غلطی ہو گئی کہ عزت پر بن گئی، جلدی میں شہزاد سے شادی کرا دی گئی، مگر وہ تو ڈاکٹر تھا، اسے پتہ چل گیا کہ وہ شادی سے قبل امید سے ہے۔ لڑکی پیدا ہو گئی، اس نے مانو کو اپنی اولاد تسلیم کرنے سے انکار کر دیا اور جھگڑا بڑا، بلاخر بات طلاق پر ختم ہو گئی۔ ممانی نے اسی پر بس نہ کیا بلکہ کہانی کو مزید رنگ دیا کہ فرزانہ نے بلاخر دوسری شادی اس آدمی سے رچا لی جس کے ساتھ شادی سے قبل تعلق بنایا تھا، اب اس کے ساتھ دبئی چلی گئی ہے، لیکن بچی کو ہمارے سر منڈ گئی ہے، جبکہ یہ لڑکی سر پھری بلکہ پیدائشی پاگل ہے۔ ایسی خوفناک باتیں سن کر شاہد کی ماں نے کانوں کو ہاتھ لگایا۔ تب ممانی نے کہا، رنجیدہ کیوں ہوتی ہیں؟ میں آپ کو نراش اور خالی دامن نہ جانے دوں گی، میری ہیرا کے بارے میں سوچئے، یہ بھی تو لاکھوں میں ایک ہے۔ شاہد کی والدہ کا ذہن ممانی نے اپنی بیٹی کی جانب موڑ لیا اور یوں اس نے مجھے رد کر کے ہیرا باجی سے بیٹے کی شادی کی خواہش کا اظہار کیا۔ ممانی نے ماموں کو قائل کیا کہ بھائی تمہاری بانجی کے لیے کوئی دوسرا رشتہ آ جائے گا، اس اچھے رشتے کو بھی ہاتھ سے گنوانا بے وقوفی ہے، جب وہ ہیرا کا ہاتھ مانگ رہے ہیں تو بیٹی کا رشتہ دینے میں کیا مذائقہ ہے، یوں بھی وہ مانو سے 2 برس بڑی ہے، اسے بیاہ دو، اس کے بعد مانو کی باری ہے۔ ہیرا باجی کی شادی ہو گئی، وہ بیاہ کر ایک اچھے گھر میں چلی گئی، جنہوں نے ہیرا کا بہت خیال رکھا۔ شاہد نے بھی ماں کی پسند کو مقدم جانا اور ہیرا سے شادی کر لی، لیکن میرا جی اس وجہ سے مزید پریشان تھا کہ میں تو سوچ رہی تھی کہ کسی طور پر اس جہنم سے چھٹکارا پا لوں گی جہاں ممانی جیسی زہر بری عورت نے جینا حرام کر دیا ہے۔ ماموں نے میری خاموشی اور پریشانی کو محسوس کیا تو کالج میں داخلہ کرا دیا۔ اب کی ممانی خاموش رہیں کیونکہ ان کے من کی مراد تو پوری ہو چکی تھی، میرے کالج جانے پر کوئی اڑچن نہ ڈالی، حالانکہ میٹرک کے بعد مجھے انہوں نے ہی کالج جانے نہ دیا تھا۔ کالج میں ایک لڑکا جو 4th ایئر کا طالب علم تھا، اس نے مجھے پسند کیا اور کسی طور میرے گھر کا پتہ معلوم کر کے اپنی والدہ کو رشتے کے لیے بھیجا۔ ماموں نے ان لوگوں کی جانچ کی، پتہ چلا کہ یہ بہت اچھے اور تعلیم یافتہ لوگ ہیں۔
दौलत मंद तो थे ही मगर बिल्कुल भी मगरूर न थे। सहेल इनका अकलौता बेटा था। 4th ईयर का 1 माह बाकी था, जो कि पलक झपकते गुजर गया और फिर मामू ने सहेल का रिश्ता मंजूर करते हुए मेरी शादी इससे कर दी। यूं कहना चाहिए जहां किस्मत लिखी थी रिश्ता हो गया और पहले रिश्ते से भी बेहतर हुआ। सहेल मुझे बहुत चाहते थे, मेरा हर तरह ख्याल रखा। इस बार ममानी ने मुखालफत ना की कि शायद वो भी मुझसे छुटकारा पाना चाहती थी। हीरा के बाद इनके 3 बेटे थे और आखिरी लड़की थी जिसका नाम सबा था। वो अभी 8वीं में पढ़ती थी, लिहाजा इसकी शादी में देर थी। तभी ममानी ने मुखालफत ना की और ना ही मेरी शादी में कोई रुकावट डाली। शादी के बाद मैंने अपनी जिंदगी के सब हालात सहेल को बता दिए और इनसे कुछ न छुपाया। वो जान गए कि मैंने बचपन से लेकर अब तक बहुत जुल्म बर्दाश्त किए हैं। सहेल ने जहेज लिए बगैर मुझसे शादी की थी और ममानी के अलावा सबकी दुआएं मेरे साथ थी। सो मुझे जिंदगी की इतनी खुशियां मिली कि मैंने ममानी को माफ कर दिया, बल्कि ये कहती थी कि आपका शुक्रिया मुझे अपने घर में रखा, वरना मैं कहाँ जाती। शादी के बाद 2 बार मेरे हामद मुझे अम्मी से मिलवाने ले गए। वो तो कहते थे कि अपने अब्बू से भी मिलो, मगर मेरे दिल ने कहा कि जिसने कभी पलट कर मेरी खबर न ली, ऐसे शख्स से मुझे मिलकर क्या करना है। पुराने गाँव ताज़ा हो जाते हैं। आज मैं अपने हामद के साथ खुशो खुर्रम जिंदगी गुजार रही हूँ और ये मेरी अम्मी की दुआओं का समर है। वो बेशक मुझसे दूर रही मगर दुआएं तो दिया करती थी।